अस्सलाम वालेकुम। हैदर वॉइस चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। पेश खिदमत है कहानी रात का आसेब का दूसरा और आखिरी हिस्सा। वलीद और अरमान इस मकान में दाखिल हुए तो उन्हें एक आदमी अपनी तरफ आता हुआ दिखाई दिया। उस आदमी ने उन्हें देखते ही कहा, आइए आइए, साधु जी को आपका ही इंतजार था। वो दोनों उस आदमी की बात सुनकर हैरान रह गए कि साधु को उनका इंतजार कैसे हो सकता है। साधु उनको कैसे जानता है और उसे कैसे मालूम कि वो उसके घर की तरफ आ रहे हैं। वलीद ने कहा तो जवाद मुस्कुरा दिया, लगता है साधु जी बहुत पहुंचे हुए हैं। वो दोनों उस वक्त साधु के सामने बैठे थे। साधु जवाद को देखकर बोला, बालक, मैं तुम्हें जानता हूं, तुम्हें नौकरी नहीं मिल रही, घर में जवान बहनें हैं, बीमार बाप है। साधु ने कहा तो जवाद एकदम गड़बड़ा गया। साधु जी, आप सब कुछ कैसे जानते हैं? जवाद हैरानगी से बोला, मुझे सब कुछ पता है। साधु ने मुस्कुराकर कहा, तुम्हारे इन तमाम मसाइल का हल मेरे पास मौजूद है। बहनों की शादी और बाप का इलाज भी हो जाएगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें एक बड़े इम्तिहान से गुजरना होगा और इस इम्तिहान में तुम्हारी जान भी जा सकती है। वो हैरान हुआ, मेरी जान भी जा सकती है? क्या मतलब है आपका? जवाद ने परेशान होकर कहा, मुझे पूरी बात बताएं, मैं आपकी मतलब नहीं समझ पाया। अच्छा सुनो, चौधरी अल्लाहदाद एक बहुत अमीर आदमी है और उसकी एक बेटी है जिसका नाम रखशंदा है। और फिर साधु ने सारी बात उसे तफसील से बता दी, जिसे दोनों सुनकर एकदम साकित रह गए। लेकिन इन बातों से जवाद का क्या ताल्लुक है? वलीद ने हैरत से पूछा, कहीं आपके कहने का मतलब ये तो नहीं कि वो लड़का जवाद है? हाँ, तुम दोनों बिल्कुल सही समझे हो, बिल्कुल यही वो लड़का है। जब ये मेरे मकान में दाखिल हुआ था तो मुझे पता चल गया था कि यही वो लड़का है जो ये काम कर सकता है। देखो, इसके दाएं पांव पर आधे चांद का निशान भी है। अगर ये मान जाता है तो चौधरी अल्लाहदाद इसे इतने पैसे देगा कि ये अपनी बहनों की शादी भी कर देगा और बाप का इलाज भी कराएगा। बोलो, तुम क्या कहते हो? साधु ने कहा, ठीक है साधु बाबा, मुझे आपकी हर शर्त मंजूर है। जवाद ने कहा, जवाद तुम पागल हो गए हो? वलीद ने गुस्से से कहा। तो जवाद ने उसे खामोश होने का इशारा किया। साधु उसकी बात सुनकर मुस्कुरा दिया, बोला, ठीक है, फिर अभी जाओ, परसों तुम आ जाना, तुम्हारी मुलाकात चौधरी अल्लाहदाद से करा दी जाएगी। वो दोनों मकान से बाहर आ गए। बाहर आकर वलीद से चुप नहीं रहा गया तो बोला, जवाद तुम क्या करने जा रहे हो? जवाद उसकी बात सुनकर बोला, तो मैं क्या करूं? मैं ऐसा कुछ ना करूं तो मेरे घर के हालात कैसे सही होंगे? तुम्हारी जान को यूं जाया नहीं होने दूंगा, वलीद ने जवाद से कहा। नहीं वलीद, ऐसा मत करना प्लीज, ये सिर्फ मेरी नहीं, इस लड़की की भी जिंदगी का सवाल है। पता नहीं वो जिन उसको कितनी अजियत देता होगा। और प्लीज मुझसे वादा करो कि तुम मेरे माँ को कुछ नहीं बताओगे। तुम्हें इस दोस्ती की कसम जो हमारे दरमियान है। जवाद ने कहा तो वलीद बेबसी से उसे देखकर खामोश हो गया। साधु जी, आपने मुझे बुलाया था, चौधरी ने साधु के पास हाजिर होकर कहा। हाँ चौधरी, तुम्हारा काम हो गया। वो लड़का मुझे मिल गया जो कि तुम्हारी बेटी से शादी करेगा, तो तुम्हारी बेटी शहंशाह जिन्नात से छुटकारा पा सकती है। पर तुम्हें उस लड़के को उसकी मुंह मांगी कीमत देना होगी। आप फिक्र न करें साधु जी, मैं हर कीमत अदा करूंगा। अपनी बेटी को बचाने के लिए मुझे हर शर्त मंजूर है, हर कीमत मंजूर है, चौधरी बोला। इसी दौरान जवाद भी वहां आ गया। चौधरी ने जवाद की तरफ देखा। एक अच्छा खासा खूबरू नौजवान था। एक पल के लिए उसे दुख हुआ और परेशानी कि वो क्या करने जा रहा है, और अगले ही पल बेटी की मोहब्बत उसके दिमाग पर गालिब आ गई। मैं चाहता हूं कि तुम शादी से पहले रखशंदा से मिलो और तुम्हें जितने पैसे चाहिए वो मैं तुम्हें दूंगा। आज चांद की कितनी तारीख है? जी आज 3 है। अच्छा, अगले माह चांद की पहली को तुम्हारी रखशंदा से शादी हो जाएगी और बिल्कुल सादगी से होगी, किसी को पता नहीं चलेगा। ठीक है चौधरी जी, मुझे मंजूर है। फिर मुझे थोड़ा सा वक्त दें, मैं अपनी बहनों की शादी कर सकूं और माँ बाप का हाथ बटा सकूं, ताकि मुझे सुकून की मौत आए। जवाद ने कहा तो चौधरी रंजीदा हो गया। वो लड़का अपनी बहनों की खातिर अपनी जान देने को तैयार हो गया। जाओ बतूल, रखशंदा बेटी को बुला कर लाओ, चौधरी ने अपनी मुलाजमा बतूल से कहा। अच्छा चौधरी जी, वो चली गई।
دیکھو جواد، ہم نے رخشندہ کو یہ تو بتا دیا ہے کہ تمہاری اس سے شادی کرنے لگے ہیں، پر اسے نہیں معلوم کہ تم شادی کے بعد مر جاؤ گے۔ اسے کچھ مت بتانا۔ ٹھیک ہے چودھری جی، جیسا آپ کہیں گے میں ویسا ہی کروں گا۔ میری بہنوں کی شادی کا مسئلہ نہ ہوتا تو میں اس کام کے لیے کبھی تیار نہ ہوتا۔ جواد کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ چودھری نے اسے گلے سے لگا لیا۔ رخشندہ بیٹی، چودھری اللہ داد نے رخشندہ کو دیکھ کر کہا، اس سے ملو، یہ جواد ہے، وہی لڑکا جس سے ہم تمہاری شادی کرنے جا رہے ہیں۔ السلام علیکم، رخشندہ نے مسکراتے ہوئے کہا تو جواد اسے دیکھتا رہ گیا۔ وہ بہت خوبصورت تھی۔ اس ایک ماہ میں جواد نے اپنی بڑی دونوں بہنوں کی شادی کر دی۔ جواد کی ماں حیران تھی کہ اس کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے۔ وہ جب بھی جواد سے پوچھتی تو وہ کہتا، میں نے اپنے دوست کے ساتھ مل کر ایک کاروبار شروع کیا ہے اور بہت زیادہ ترقی کی ہے۔ وہ باہر کے ملک میں پیسہ لگاتا ہے اور کاروبار میں یہاں سنبھالتا ہوں۔ وہ ماں کو اصل بات بتا کر موت سے پہلے نہیں مارنا چاہتا تھا۔ آخر وہ دن بھی آ گیا جس دن جواد اور رخشندہ کی شادی تھی۔ چاند کی پہلی تاریخ تھی۔ جواد رخشندہ کے کمرے کی طرف بڑھا جہاں وہ اس کی منتظر تھی۔ وہ جانتا تھا کہ وہ خوبصورت دلہن اس کی موت تھی۔ اس معصوم کو آج کی رات چھٹکارا مل جائے گا۔ جواد نے سوچا۔ اس نے مسکراتے ہوئے رخشندہ سے کہا، رخشندہ، آج ہمارے ملن کی رات ہے اور آج کے بعد تمہیں کوئی تکلیف نہیں دے سکے گا۔ جواد نے کہا، آج کے بعد ہماری محبت امر ہو جائے گی، لیکن اسے کیا پتا کہ آج ہماری ملن کی آخری اور پہلی رات ہے۔ وہ سوچ کر ہی رہ گیا، مگر شاید خدا نے اس کے لیے کچھ اور ہی سوچ رکھا تھا۔ اگلے دن چودھری اللہ داد اور اس کی بیوی زرینہ بیگم رخشندہ کے کمرے میں گئے تو اندر کا منظر دیکھ کر دہل کر رہ گئے۔ جاؤ نورین، کمرے میں سے جواد کو بلا کر لاؤ، ناشتہ کرے۔ سارا دن پتہ نہیں یہ لڑکا گھر سے باہر رہا ہے، رات کو آ گیا ہوگا۔ ویسے بھی جواد رات کو باہر نہیں رہتا۔ جواد کی ماں نے اپنی بیٹی نورین سے کہا۔ وہ جواد کے کمرے میں گئی۔ جواد کمرے میں نہیں تھا۔ اس کی بیڈ کے ایک طرف خط پڑا ہوا تھا۔ نورین نے وہ خط اٹھا لیا، بھاگتی آ گئی۔ اماں، کمرے میں خط پڑا ہے اور بھائی نہیں ہے۔ اماں پریشان ہو کر بولی، کہاں گیا وہ؟ خط پڑھو، اس میں کیا لکھا ہے؟ ماں نے کہا تو نورین خط پڑھنے لگی۔ لکھا تھا، پیاری امی، میں جانتا ہوں کہ آپ اور بابا نے مجھے کتنی محبت سے پالا اور جوان کیا ہے، پڑھایا لکھایا اور اس قابل بنایا کہ ہم معاشرے میں سر اٹھا کر جی سکیں۔ آپ کی تمام خواہشیں تو پوری نہیں کر سکا اور نہ ہی زندگی میں آپ کے لیے کچھ کر سکا۔ آپ کو، بہنوں کو میں دکھ نہیں دے سکتا۔ میں کیا کرتا مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ چودھری صاحب سے ملا جن کی بیٹی پر آصیب کا سایہ تھا، جو اس وقت ختم ہو سکتا اگر میں اس سے شادی کرتا۔ انہوں نے مجھے اس بات کے لیے بے پناہ پیسے دیے جس کی وجہ سے نورین کی شادی کرنا اور بابا کا علاج بھی کروا دینا۔ اماں، مجھے رخشندہ سے شادی کے بعد مرنا ہوگا، وہ ٹھیک ہو جائے گی، مجھے معاف کر دینا۔ نورین، تم اپنے بھائی کو معاف کر دینا، خود دل لگا کر پڑھنا اور ڈاکٹر بننا، اور ماں باپ کا خیال رکھنا۔ خدا حافظ۔ خط پڑھ کر نورین کے ہاتھ سے خط پھسل گیا اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ جواد کی ماں کے منہ سے چیخیں نکل رہی تھیں۔ جواد، تم واپس آ جاؤ، ہمیں تمہاری ضرورت ہے، پیسے کی نہیں۔ لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ بہت دور جا چکا تھا جہاں سے کوئی واپس نہیں آتا۔ جواد کا باپ بھی ایک طرف خاموش بیٹھا تھا۔ اس نے اپنی تمام عمر کی کمائی جمع پونجی آج لٹا دی تھی۔ وہ بالکل خالی ہاتھ ہو کر رہ گیا۔ چودھری اور اس کی بیوی کے اوسان خطا ہو گئے۔ کمرے میں بہت خوفناک منظر تھا۔ کمرے میں خون بکھرا ہوا تھا۔ وہ خون جواد کے پیٹ سے نکل رہا تھا۔ ایک طرف جواد کی لاش پڑی ہوئی تھی اور ایک طرف رخشندہ اوندھی پڑی تھی۔ زرینہ بیگم رخشندہ کو جھنجھوڑتے ہوئے بولیں، یہ تم نے کیا کر دیا رخشندہ؟ ایسا تم نے کیوں کیا؟ مگر رخشندہ کا بے جان جسم نہ جانے کب کا موت کی وادی میں جا چکا تھا۔ تبھی اس کی نظر اس خط پر پڑی جو رخشندہ کے سر کی طرف پڑا ہوا تھا۔ زرینہ نے وہ خط اٹھا لیا اور پڑھنے لگی۔ رخشندہ کی تحریر لکھی ہوئی تھی، بابا جان اور امی جان، میں جانتی ہوں آپ مجھ سے کتنا پیار کرتے ہیں اور مجھے اس تکلیف سے بچانے کے لیے آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں اور کسی کی بھی جان لے سکتے ہیں میرے لیے۔ ہاں بابا، جواد نے مرنے سے پہلے مجھے سب کچھ کہہ دیا تھا۔ اس نے وعدہ خلافی نہیں کی، لیکن بابا غلطی میری تھی۔ میں وہاں ندی کے کنارے گئی تھی اور میں جواد سے بہت پیار کرنے لگی ہوں۔ میں نہیں چاہتی کہ میری غلطی کی سزا اسے ملے۔
लेकिन वो मेरी खातिर अपनी जान देने पर तैयार हो गया, मेरे लिए, अपनी बहनों के लिए। वो पैसे लेकर भाग भी सकता था, पर उसने ऐसा नहीं किया। आपने ये नहीं सोचा कि जवाद के बाद उसकी बहनों का क्या होगा? बाबा, इसलिए मैंने फैसला किया है कि जवाद के बाद मैं भी अपनी जान देने लगी हूं, क्योंकि मैं उसके बगैर नहीं जी पाऊंगी। अम्मी, आप ही कहती हैं कि औरत कामयाब वही होती है जिसे ज़िंदगी में अच्छा मर्द मिल जाए। तो अम्मा, मुझे जवाद से अच्छा कोई नहीं मिल सकता। वो अपनी ज़बान का पक्का था, उसके बगैर मेरी ज़िंदगी बेकार है। उसने इन चंद पलों में मुझे सदियों का एतमाद बख्श दिया। अम्मा, तुम ही कहती थी ना कि एतमाद वाला मर्द किस्मत से मिलता है। तो फिर जवाद वो मर्द था जिस पर मैं एतमाद कर सकती थी। उसके बगैर मुझे नहीं जीना। बाबा, मुझे माफ़ कर देना। अब कोई शहंशाह जिन्नात हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। आपकी गुनहगार बेटी रखचंदा। चौधरी अल्लाहदाद का दिल जैसे बंद हो गया। वो दिल पर हाथ रखकर ज़मीन पर बैठता चला गया। अपनी बेटी को बचाने के लिए उसने क्या कुछ नहीं किया। होता वही है जो मंजूर खुदा होता है। इंसान कुछ भी क्यों ना कर ले, कितने ही मंसूबे क्यों ना बना ले। कमरे में जरीना बेगम की चीखें गूंज रही थीं और चौधरी अल्लाहदाद खामोश नज़रों से गुमसुम बैठा खलाओं में घूर रहा था। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए और हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।